बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तुसी वेख रहे हो मेरा फेसबुक पेज शरकपुर न्यूज़ चैनल। मैं मलक मुनीर हुसैन। मस्जिद के हवाले नाल थोड़ी जी गुफ्तगू करनी है कि मस्जिद हकूकुल्ला और हकूकुल इबाद नू पूरा करन दा इस दुनिया के उत्ते सब तो बड़ा मरकज़ है। मस्जिद के अंदर पहली चीज़ नमाज की अदायगी होंदी है। इंसान उत्थे बह के हलाल ते हराम सीखता है। बच्चे कुरान हिफज करते हैं। सहरी ते इफ्तारी का उत्थे एहतमाम होंदा है। मुसाफिर खाना भी है मस्जिद। मुसाफिर रात नू अल्लाह के घर ठहर जाते हैं। अच्छा जी, अगे आ जाओ। इस तो अलावा मस्जिद के अंदर मुसलमान एक दूसरे को मिलते हैं, मुसाफा करते हैं, गले मिलते हैं। निकाह करने वास्ते भी मस्जिद बेहतरीन जगह है। कोई दो अफराद लड़े ने, उन्होंने सुलह कराने वास्ते भी मस्जिद बेहतरीन मकाम है। इस्लामी अमूर के उत्ते कोई काम करने वास्ते बेहतरीन मोर्चा है मस्जिद। और इस दे नाल नाल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद के अंदर नमाज तो बाद बैठ जाते और आप लोगों के मसाइल सुनते। किसी भुखे नूं खाने की जरूरत होंदी तो उहदे वास्ते खाने का एहतमाम फरमा दे और मरकज़ के तौर पर इस्तेमाल मस्जिद होंदी। किसी मुसाफिर नूं ज़दरा की जरूरत होंदी तो उहदा मसला सुन के हल फरमा दे और इहदे वास्ते बतौर मरकज़ जिथे बह के ये सारा प्रोग्राम हुंदा वो मस्जिद सी। किसी दी बच्ची दी शादी का मसला हुंदा, किसी दे कारोबार का मसला हुंदा, किसी दे रोज़गार का मसला हुंदा, किसी दे दीनी मसला पुछना हुंदा या इस्लाम की सर बुलंदी वास्ते कोई अगे प्लान करना हुंदा, तो ये सारे मामलात वास्ते मरकज़ जिहड़ा इस्तेमाल होंदा सी वो मस्जिद सी। यानी कि मस्जिद के अंदर जाडे जड़े हकूकुल इबाद ने, जड़े साडे ज़ाती मामलात ने दुनियावी, उन्हां दा हल करन दा भी बेहतरीन मुकाम जिहड़ा है वो मस्जिद सी। हुण अगर लोगों ने अपनी कम इल्मी और लाशऊरी की वजह तो मस्जिद के उस मुकाम नूं समझिया नहीं है जिहड़ा कि अल्लाह तबारक तआला ने मस्जिद नूं अता फरमाया, तो इनके अंदर मस्जिद जैसे मुकद्दस मकाम का तो कोई कसूर नहीं है। तो जुमे तो बाद भी यो ही चीज़ है कि जुमे तो बाद आपस में मुसलमान मिल के बह जान। अगर कोई बीमार है तो उसका पता लैन चले जाओ, अगर कोई मकरूज है तो उसका कर्जा लाने का कोई बंदोबस्त किया जाए। अगर किसी बंदे के कोल ओदियां छोटिया छोटिया जरूरियात पूरियां करने वास्ते पैसे नहीं है तो उसका कोई बंदोबस्त किया जाए। तो गोया मस्जिद एक वाहद कामिल और अकबल मकाम है दुनिया के उत्ते कि जिथे मुसलमाना दे दीनी दुनियावी मसाइल नू हल करने वास्ते अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमा होंदे सन और उत्थे बकायदा मसाइल हल होंदे सन। किसी दी रोटी का मसला है, किसी की जुत्ती का मसला है, किसी के कपड़े का मसला है, किसी के रिश्ते का मसला है, किसी को बीमारी है, कोई मकरूज है, किसी का कोई मसला है, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसनू सुन दे और उसके हल दे अहकामात जारी फरमा दे। यानी कि किसी का मामला अगर पैसे आंदा है तो किसी दूसरे साहबी नू आख दे, या आप ऐलान कर देंगे भी किहड़ा है जिहड़ा जन्नत खरीदना चाहता है, ए बंदे नू खाना खिलावे, ए बंदे का कर्ज अदा करे, ए बंदे की बेटी की शादी का मामला इनू हल करे। तो मस्जिद हर लिहाज ने नाल कामल और अकमल है। मैनू नहीं समझ आ रही कि क्यों मस्जिद नू और इस अमल नू टकराया जा रहा है। जी एक बंदे को अगर राशन लैके देन दे पैसे ने तो मस्जिद बोरी अपना सीमट की लैके देन दे ने तो पहलों भुखे नूं रोटी खुआवे। ये टकराव नहीं है, ये टकराव सरासर गलत है, गलत है, गलत है। और ये लोग, मैं पहले भी दसिया, एक माफिया है जिहड़ा पूरा मस्जिद इतराज़ करता है, आंदा जी मस्जिदां बहुत वड्डियां बन गई ने तो लोग जिहड़े ने भुखे ने। बई इस तरीके के नाल ते फिर हज भी बंद करो। हज तो 5-7 लाख रुपया खर्चा आ जाता है और लोग तो जी भुखे ने तो तुसीं हज ते किहड़े मूँह दे नाल जा रहे हो। ये नहीं गल है। भुखे नूं खाना खिलाना एक अपना मुकाम है।
حج تے جانا ایک اپنا مقام ہے، دونوں چیزوں کا کوئی ٹکراؤ نہیں ہے۔ جویں کہ آکھیا جاتا ہے لو جی تسی جڑا حضور دی محفل تے خرچ کرنا ہے وہ تسی کسی دی غریب بچی دی شادی کر دیو، یہ بھی ٹکراؤ غلط ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی واسطے درود دی محفل سجانا، محفل ناز سجانا، آپ دی سیرت طیبہ دی محفل سجانا، یہ تے خرچ کرن دا ایک اپنا مقام ہے، کسی غریب دی بیٹی تے شادی تے خرچ کرن دا ایک اپنا مقام ہے، انہاں ٹکراؤ نہیں ہے۔ دین دے دو اچھے افعال دے اندر کوئی ٹکراؤ نہیں ہے۔ تو خدا را مسجد نو مسجد رہن دیو اور غریباں دے مسائل نو انہاں دے مسائل رہن دیو، دوویں آپو اپنی جگہ دے ٹھیک نے۔ کسی نے مسجد تے خرچ کرنا ہے تے وہ بھی اللہ دی رضا دی خاطر، اور کسی بھکھے نو کھانا کھوانا ہے تے وہ بھی اللہ دی رضا دی خاطر۔ تو لہٰذا انج کیا جاوے کہ مسجد دے اندر ایک کمیٹی بنائی جاوے، جڑے لوگ سرکردہ نے وہ محلے دے غرباء دا خیال رکھن، یہ بہتر نہیں ہے۔ اور اللہ قرآن فرمایا میرے کو اہل علم ڈردے نے، متقین ڈردے نے، اور ڈرے گا وہی جڑا نماز کی طرف جائے گا۔ نماز انہوں برائی اور بے حیاگی تو روکے گی، مسجد وہ دی رہنمائی کرے گی، تو وہ کل نو کسے غریب نو کھانا بھی کھوائے گا۔ جڑا اللہ تو خوف رکھدا ہے انہیں نماز پڑھنی ہے تے انہیں یتیم مسکین تے خرچ کرنا ہے، جڑا آخرت تے ایمان رکھدا ہے۔ تو لہذا جڑا مسجد تے خرچ کر سکتا ہے وہ بندہ ہی مسکین نو کھانا کھوا سکتا ہے۔ یہ دونوں کام جڑا بھی کرے گا وہ اللہ تے یقین رکھدا ہوئے گا، اللہ تے ایمان رکھدا ہوئے گا۔ لہٰذا اللہ تے ایمان رکھنا بندہ جڑا دونوں چیزیں ٹکراؤ نہیں کرے گا، مسجد تے خرچ کرے گا اللہ دی رضا دی خاطر، بھکھے نو کھانا کھوائے گا اللہ دی رضا دی خاطر۔ خدا را میری ہاتھ بن کے گزارش ہے کہ انہاں چیزیں ٹکراؤ پیدا نہ کرو۔ یہ لبرل مافیا آخدا ہے جی قربانی کرنا بہتر ہے جی تسی کسی دی بچی دی شادی کر دیو، حالانکہ یہ سنت ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام دی، اور آگے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ چیز کیوں نہیں فرمائی؟ تو دین دے اندر جیڑی چیز جتھے ہے وے انہوں اتھے رہن دیتا جاوے۔ مسجد دی تعمیر دا ایک اپنا مقام ہے، غریب نو کھانا کھلان دا، پانی پلان دا، لباس دین دا اپنا مقام ہے۔ دونوں چیزاں کوئی ٹکراؤ نہیں ہے۔ مسجد دی میں پھر آکھاں گا مسجد دے اندر کمیٹی بنائی جائے کہ محلے دے اندر جڑے غریب نے انہاں دا خیال کیتا جائے گا۔ بے نمازی اور اللہ تو دور وہ انسان غریباں دا خیال کر سکتے ہیں؟ کدی نہیں کرن گے۔ اللہ نے قرآن اس فرمایا کہ میری مسجد نو صرف متقین آباد کرتے ہیں۔ تو جڑے اللہ دی مسجد نو آباد کرتے ہیں وہی اللہ دی مخلوق نو پیٹ بھر کے کھانا دے سکتے ہیں۔ مینوں سال ڈیڑھ ہو گیا ہے اللہ دی مخلوق دی خدمت کردے ہیں، جتنے دوست تعاون کرتے ہیں یقین منو وہ سارے اللہ دا خوف رکھنے والے نے، آخرت تے ایمان رکھنے والے نے، آخرت تے یقین رکھنے والے نے، اللہ دی مسجد دے نال پیار کرنے والے نے، اللہ دے قرآن دے نال پیار کرنے والے نے۔ تو لہٰذا خدا را نماز دا ایک اپنا مقام ہے، روزے دا ایک اپنا مقام ہے، حج دا ایک اپنا مقام ہے، مسجد دا ایک اپنا مقام ہے، غریب نو کھانا کھوان دا ایک اپنا مقام ہے۔ انہاں دے اندر ٹکراؤ پیدا نہ کیتا جاوے۔ مسجداں بھی آباد رہنیاں چاہیے نے اور غریب واسطے بھی جنہ ہو سکے کرنا چاہیے۔ انہاں نو ملا کے اپنے کولوں کوئی چیز کڈ کے تے عوام دے ذہن وچ فٹ کرن دی کوشش جڑا ہے وہ خدا را نہ کیتی جاوے۔ اللہ تعالیٰ سانو سارے نو عمل دی توفیق عطا فرمائے اور مسجد دے نال زیادہ تو زیادہ اپنا لگاؤ رکھن دی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔